so I'm sure something is going on. उनकी जो एक्स गर्लफ्रेंड थी उन्होंने सारा चट्टा बट्टा खोल दिया। आयमा बेग की लव लाइफ जो है वो रोलर कोस्टर की तरह लगती है, लगता है कि वो कहीं एडजस्ट नहीं हो पा रही है, पता नहीं ये मोहब्बत है क्या है, बट शी इज़ इन अ रिलेशनशिप। आई होप इस बार वो इसको संजीदगी से लें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड एक्स्ट्रा और मैं हूं सोनिया राव। बात करूंगी मैं आयमा बेग की। आयमा बेग पिछले कुछ अरसे से बहुत ज़्यादा खबरों में है और सारा रज़ा ख़ान ने उनके बारे में कह दिया था कि उनको गायकी जो है वो नहीं आती और वो बग़ैर म्यूज़िक के नहीं गा सकती, तो उस पर आयमा ने अच्छा खासा जो है वो रिएक्ट किया था। उसके हवाले से हमने बात की थी और अब जो है कुछ अरसे से आयमा बेग जो है उनकी तस्वीर आ रही हैं नए लड़के के साथ, और जिस तरह की वो तस्वीर है उससे ये साफ अंदाज़ा होता है कि वो दोबारा से डेट कर रही हैं। दोबारा से डेट कर रही हैं बिल्कुल, वो इस वजह से कि आप लोग शायद जानते होंगे कि जब उनकी पहली दफ़ा जब वो डेट कर रही थी और मंजर आम पर आया तो वो शहबाज शिगरी थे जिनको वो डेट कर रही थी और काफ़ी खूबसूरत ये कपल लगता था। शहबाज शिगरी जो है वो बहुत अच्छे बैकग्राउंड से हैं और शहबाज शिगरी और ये जो है इन्होंने डेट करने का जो इनका सिलसिला था वो शुरू हुआ था परे हट लव से। अच्छा, उसके सेट पे इनकी मुलाकात हुई तो उसी दौरान इन लोगों ने डेट करना शुरू किया। आयमा बेग जो है वो शहबाज शिगरी को डेट कर रही थी और इन दोनों की जो एंगेजमेंट है वो 21 मार्च 2021 में हुई और उसके कुछ अरसे के बाद जो है इनकी एंगेजमेंट जो है वो ख़त्म हो गई। एंगेजमेंट उस वक्त ख़त्म हुई जब मंजर आम पर एक खातून आई जिनका नाम तलूला मेयर था और वो एक ब्रिटिश मॉडल हैं। वो मंजर आम पर आई और उन्होंने आयमा बेग की चैट कैस अहमद जो ब्रिटिश एक वीडियोग्राफर है, आई थिंक उनका ताल्लुक पाकिस्तान से ही है बेसिकली, उनके साथ उनकी चैट जो है वो उन्होंने सोशल मीडिया पे शेयर कर दी और वो वायरल हो गई। और जो ये ब्रिटिश मॉडल थी इन्होंने बताया कि ये जो कैस अहमद हैं ये इनको डेट कर रही थी, इनके साथ रिलेशनशिप में थी और कैस अहमद ने उनसे 10,000 पाउंड जो है वो उधार लिए और वो उनको वापस नहीं कर रहे थे। उसके बाद फिर खैर कैस की जो मदर है उन्होंने वो पैसे उनको वापस कर दिए। तलूला ने वो चैट भी शेयर की जो आयमा बेग और कैस के दरमियान हुई थी और उसके स्क्रीनशॉट्स उन्होंने शेयर कर दिए और वो काफ़ी बेहुदा चैट थी। अच्छा, जिस दौरान ये सारी बातें मंजर आम पर आई उसी दौरान जो है आयमा बेग ने ये अनाउंसमेंट कर दी कि वो और शिगरी जो हैं वो दोनों जो हैं अब एक साथ नहीं हैं, उनका ब्रेकअप हो गया है। तो ये सब कुछ पहले से अंदाज़ा था, मेरे ख्याल से ये बातें सामने आ गई थी और शहबाज शिगरी को पता चल गई थी कि वो उन पर चीट कर रही हैं, क्योंकि ये जो ब्रिटिश मॉडल है उनका ये कहना था कि वो रिलेशनशिप में होते हुए कैस अहमद के साथ भी थी, यानी कि शहबाज से रिलेशनशिप चल रहा था, एंगेजमेंट हुई थी और दूसरी तरफ वो कैस अहमद के साथ जो है रंग रलियां मना रही थी या जो भी था। खैर ये बातें वो हैं जो सामने आती हैं और जो पता चली हमें, और जो ये ब्रिटिश मॉडल है उन्होंने स्क्रीनशॉट शेयर किए और सारी चीज़ें। तो खैर इसके बारे में बहुत लंबी चौड़ी डिटेल है, उसमें मैं मज़ीद नहीं जाऊंगी, लेकिन इनका ब्रेकअप हो गया आयमा जी का शिगरी से और उसके बाद जो है काफ़ी अर्सा जो है खामोशी रही। खैर वो काम वाम कर रही थी एंड ऑल दैट, बीच में उन्होंने कहा कि उनको डिप्रेशन भी काफ़ी ज़्यादा रहा सारा कुछ और वो बीमार भी पड़ी, लेकिन अभी चंद दिनों से वो जो है तस्वीरें शेयर कर रही हैं जो कि मैंने शुरू में आपको बताया कि ज़ैन अहमद नाम के एक हैं डिज़ाइनर हैं, क्या है उनका ब्रांड है जिसका नाम है रास्ता, और ये एक बहुत फेमस पाकिस्तानी ब्रांड है। और आप ये सोचें ये को फाउंडर हैं बेसिकली इस ब्रांड के, और ये जो ब्रांड है ये बहुत बड़ा ब्रांड है और महंगा तरीन ब्रांड है। और इस ब्रांड के कपड़े बाहर रिज अहमद और काफ़ी सारी सेलिब्रिटीज़ में जो इंटरनेशनल सेलिब्रिटीज़ थी उन्होंने ये जो कपड़े हैं इनके ज़ेब तन किए और उसमें जस्टिन बीबर भी हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ज़ैन अहमद है, उनकी पहुंच और उनके जो डिज़ाइंस और कपड़े हैं उनकी पहुंच कहाँ तक है। तो डेफिनेटली आयमा बेग के बारे में ये कहा जाता है कि जी ये अमीर लड़के फंसाती हैं। खैर मैं इस पर कमेंट नहीं करूँगी, आयमा बेग खुद भी एक सिंगर हैं, ठीक ठाक कमाती हैं और जाहिर सी बात है इंसान अपने स्टैंडर्ड का ही इंसान ढूंढता है और ये बात मुझे सही नहीं लगती कि ये कहें कि जी अमीर लड़के फंसाती हैं। सबके अपने स्टैंडर्ड्स होते हैं और आयमा बेग खुद भी एक सिंगर हैं और उन्होंने काफ़ी नाम कमाया। ये और बात है कि जो मैं उनके बारे में हमेशा कहती हूँ कि शी इज़ अ वॉना बी, क्योंकि वो पहले एक टाइम पे इतनी सादा तबीयत होती थी
اور دنیا ٹی وی کا ایک پروگرام کیا کرتی تھی جس میں وہ ایک شریفانہ انداز میں بیٹھ کے تالیاں بجایا کرتی تھیں، ہنسا کرتی تھیں، چھوٹے موٹے کیوٹ سے کامنٹس دیا کرتی تھیں. اور اس کے بعد جو آئمہ بیگ سامنے آئیں وہ بالکل اس کے برعکس تھیں. انہوں نے اپنے کپڑے بہت چھوٹے کر لیے، ٹیٹوز پہ میں کامنٹ نہیں کروں گی، ولگر کپڑے پہننے شروع کر دیے اور کھلم کھلا ڈیٹ کیا اور لوگوں کو بتایا کہ میں ڈیٹ کر رہی ہوں. اس کے بعد تصاویر وہ شیئر کرتی تھیں. تو برائی پھیلانا تو کوئی اچھی بات نہیں ہوتی. اور وہ شہباز شگری کے ساتھ ٹریول بھی کیا کرتی تھی. تو یہ ساری تو باتیں ٹھیک نہیں ہوتی کیونکہ آپ ہیں تو ایک مسلمان آرٹسٹ تو آپ کو ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. آپ پھر تھرڈ ٹائم وہ ڈیٹ کر رہی ہیں، سیکنڈ ٹائم وہ جو بھی سلسلہ تھا کیس احمد والا وہ ڈیٹ کر رہی تھی، لیکن آف کورس انہوں نے اس کے بارے میں کھل کے نہیں بتایا تھا بیکاز شی واز آلریڈی انگیجڈ ود شہباز شگری. سو یہ ہے آئمہ بیگ کی سٹوری اب تک. اور انہوں نے ابھی ریسنٹلی ایک تصویر شیئر کی اور اس میں جو ہے وہ کہیں ڈنر کر رہے تھے اور اس میں ڈنر پہ کیک کا پیس تھا اور اس پہ اس کو شیئر کر کے آئمہ بیگ نے اس پہ لکھا کہ آئی نیور فیلٹ دس اسپیشل بفور. اور دس از ویری اسٹرینج بیکاز شہباز شگری کے ساتھ they both were in love, they were traveling together, they looked so happy together. تو لیکن وہی والی بات ہے کہ ابھی جو کرنٹلی ان کا بوائے فرینڈ ہے اس کو تو انہوں نے اسپیشل فیل کروانا ہے. تو اس پہ آئی لو یو لکھا ہوا تھا وہ جو پلیٹ تھی اور آئمہ بیگ نے اس کو شیئر کیا اور ساتھ ایک پھول بنایا ہوا تھا اور ٹیئری آئیز والا جو ایموجی ہے وہ تھا اور ہارٹ تھا. سو گڈ لک ٹو ہر. ایوری بڈی ڈیزروز ٹو ہیو اے نائس لائف، اے گڈ پارٹنر. تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن بار بار ڈیٹ کرنا اور بریک اپ کرنا یہ بہت بڑی بے وقوفی ہے. اور اگر آپ کو کوئی پسند ہے اور آپ اس کے بارے میں سیریس ہیں تو آپ کو گھر بسا لینا چاہیے. اور یہ بات جو ہے ہمارے ینگسٹرز کو اور ہر کسی کو سمجھ آنی چاہیے کہ دیکھیں اگر آپ سے کوئی سچی محبت کرتا ہے نا تو وہ آپ کو بہت لمبا ڈیٹ نہیں کرے گا، بلکہ ڈیٹ کرے گا ہی نہیں. ٹھیک ہے وہ آپ سے بات چیت کرے گا، آپ کو سمجھے گا، کوئی حرج نہیں ہے، آپ اس سے ملیں. اور اگر آپ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں تو فوراً نکاح کریں. یہ ڈیٹنگ کلچر ہم مسلمان یہ جو کر رہے ہیں یہ بہت غلط ہے. ڈیٹنگ کلچر کو ختم ہونا چاہیے. آپ کو کوئی پسند آتا ہے آپ اس سے شادی کریں، نکاح کریں سمپل طریقے سے اور اپنی زندگی گزاریں. ہم برائی کو مزید پھیلا رہے ہیں، جس کو دیکھو جی فلانا اس کو ڈیٹ کر رہا ہے، ڈھمکانا اس کو ڈیٹ کر رہا ہے. ڈیٹنگ تو بالکل ایک عام سی چیز ہو گئی ہے. تو اس برائی کو ختم ہونا چاہیے. بلکہ جو ہماری سیلیبریٹیز ہیں وہ رول ماڈل ہوتی ہیں تو ان کو صرف اپنے نکاح کی ہی خبر دینی چاہیے کہ بھائی فلانا ہمیں پسند آیا اور ہم شادی کر رہے ہیں، اور اپنے بوائے فرینڈس کے ساتھ ان کو پکچرز نہیں شیئر کرنی چاہیے. بیکاز ہم مسلمان ہیں، ہمیں یہ بات یاد رکھنی ہے کہ دیر از نو سچ تھنگ ایز ڈیٹنگ ان اسلام. ٹھیک ہے آپ کو کوئی پسند آتا ہے آپ اس سے بات کریں، اس کو سمجھیں اور نکاح کریں. جو انسان آپ کے ساتھ سیریس ہوتا ہے وہ آپ سے نکاح کرتا ہے، وہ آپ کو ڈیٹ نہیں کرتا. یہ بات جو ہے سمجھنے والی ہے، لیکن ہماری جو ینگسٹرز ہیں ان کو یہ بات سمجھ نہیں آتی. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے. خیر تو یہ تھی نیوز آئمہ بیگ کو لے کے، میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے مجھے ضرور بتائیے گا.